अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट सदीक जान साहब से। तीन चीज़ों पे आपको अपडेट देनी है। अडियाला से जो ख़बर आई है, जो इमरान खान के डॉक्टर को आज मिलवाए जाने का जो कहा गया था, एक उस हवाले से, एक PTI के सेनेटर्स के हवाले से, और नंबर गेम के हवाले से, फिर इजलास जो बुलाया जा रहा है, और फिर जमाइमा साहिबा का जो ट्वीट आया है, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। पहली बात तो यह है कि अब डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब ने ये कन्फर्म कर दिया है कि वो सुबह 1 बजे से लेकर 5 बजे तक अडियाला के बाहर इंतज़ार करते रहे, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया गया, उनको इमरान खान साहब से नहीं मिलवाया गया। यानी जो बैरिस्टर गौहर साहब जो भागे भागे पॉलिटिकल कमेटी के इजलास बुला के और पहुंचे थे, उनका सांस फूला हुआ था, बहुत एक्साइटेड थे कि मुझे बहुत बड़ी कमिटमेंट दे दी गई है, बहुत बड़ी मुझे यकीन दहानी करा दी गई है कि इमरान खान साहब से उनके डॉक्टर की मुलाकात करवा दी जाएगी। तो बड़ी जल्दी थी बैरिस्टर गौहर साहब को एहतजाज मुलतवी करने की, कैंसिल करने की। और सिर्फ बैरिस्टर गौहर साहब नहीं, PTI के बहुत से आम लोग, और इस पर मैं 20-22-24 मिनट की पता नहीं वीडियो कर चुका हूँ, सारा आपको बता चुका हूँ कि पस पर्दा चल क्या रहा था। मैं आपको कैटेगोरिकली बता चुका था कि कोई एस्टैब्लिशमेंट की यकीन दहानी नहीं है, कोई बड़ा राब्ता नहीं हुआ, कोई आम राब्ता नहीं हुआ, कोई आम मुलाकात नहीं हुई। PTI को फेस सेविंग चाहिए थी, PTI की बाहर क़यादत को फेस सेविंग चाहिए थी। अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर साहब, शिबली फराज साहब, ये किसी सूरत में एहतजाज ये नहीं करना चाहते थे और इनको फेस सेविंग चाहिए थी, और इनको फेस सेविंग हुकूमत ने एक झूठे कमिटमेंट के जरिए दी, और इन्होंने फ़ौरन एहतजाज मौखर कर दिया, कैंसिल कर दिया, ख़त्म कर दिया। और वो अब नतीजा आपके सामने है कि इमरान खान साहब से किसी भी तरह की कोई मुलाकात नहीं करवाई गई। मैं PTI के अंदर जो क्राइसिस इस वक्त एक नया खड़ा हो गया, उस पर बात करता हूँ आगे चल के, लेकिन पहले आपको बता देता हूँ कि जो जमाइमा है, जमाइमा साहिबा का जो है वो ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने बड़ी तशवीश का इजहार किया है। और यहाँ पे इस जमाइमा के ट्वीट पे जाने से पहले एक और चीज़ आपको बता दूँ कि ये जो बताया जा रहा है कि कुछ सरकारी डॉक्टर्स गए हैं इमरान खान का चेकअप करने के लिए, अभी तक कोई ऐसी खबर नहीं आई उनकी तरफ से, लेकिन हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो तब तक PTI की पोलिटिकल कमेटी का भी कोई आलामी आ गया हो, कोई बयान आ गया हो, कोई डॉक्टर अगर गए हैं तो उसके हवाले से भी कोई अपडेट आ गई हो, क्योंकि इस वक्त 8:10 है, अभी तक तो कोई अपडेट नहीं आई। लेकिन बुशरा बीबी साहिबा की जो फैमिली है, उनकी तरफ से एक मौक़िफ़ सामने आया है। उनके फैमिली ज़राए का ये कहना है कि अगर इमरान खान साहब के को जो है वो उनके चेकअप के लिए या बुशरा बीबी के तिबी मुआयने के लिए कुछ सरकारी डॉक्टर्स की टीम जाती है तो उनके मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया जाएगा, पहले से मुस्तरद किया जाता है, क्योंकि वो कहते हैं कि जो सरकारी मुलाजिम हैं, जो सरकारी नौकर डॉक्टर हैं, उनके किसी बयान पर हमें यकीन नहीं है। और वो कहते हैं कि जिनसे इमरान खान और बुशरा बीबी की जान को ख़तरा है, उन्हीं के भेजे गए डॉक्टर्स की बात पर हम किसी सूरत में यकीन नहीं करेंगे जब तक इमरान खान साहब के अपने मुआलिज डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब जाके और इमरान खान साहब का तिबी मुआयना नहीं कर लेते। जो जमाइमा है उन्होंने कहा है कि जेल में मेरे बेटों के वालिद इमरान खान के इलाज के बारे गुज़िश्ता चंद हफ्तों से संगीन और तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। पाकिस्तान के हुकाम ने इमरान खान से हर किस्म की मुलाकातों पर पाबंदी आयद की है और उनके अहले खाना और वकला को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। अदालतों में ज़ेर समाअत तमाम मुकदमात को भी मुलतवी कर दिया गया है। इसके अलावा ज़ाती मुलाकातों को भी ख़त्म कर दिया गया है और अदालत के हुक्म के बरखिलाफ इमरान खान का अपने बेटों सलमान खान और कासिम खान, जो बरतानवी शहरी हैं और लंदन में रहते हैं, उनके साथ जो इमरान खान का हफ्ता वार टेलीफोनिक रब्ता होता था वो भी 10 सितंबर से बंद कर दिया गया है। हमें मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकाम ने अब जेल में इमरान खान के सेल की रोशनी और बिजली भी मुनक़ता कर दी है और उन्हें सेल से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। जेल में उनके जो कुक हैं उसको भी छुट्टी पर भेज दिया गया है। जमाइमा कहती हैं कि इस वक्त इमरान खान मुकम्मल तौर पर उनको अलग थलग कर दिया गया है, बिल्कुल अलग कर दिया गया है। वो कैद तनाई में है और लफ्जी तौर पर वो कहती हैं कि कहा जा सकता है कि वो काल कोठरी में है और बैरूनी दुनिया से उनका हर किस्म का राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो चुका है। इमरान खान के वकला उनकी ज़िंदगी और हिफाजत के बारे में फ़िक्रमंद हैं और जमाइमा खान कहती हैं कि ये कार्रवाइयाँ इमरान खान के ख़ानदान को मुसलसल निशाना बनाने की कोशिश के साथ साथ उनकी सियासी जमात PTI के अरकान और हामियों के अलावा पाकिस्तान में सियासी तौर पर जो हिज़्ब इख्तिलाफ है, अपोजिशन है, उसको खामोश करने के तनाजुर में सामने आई है। इमरान खान का भांजा हसन न्याजी जो एक सिविलियन है और अगस्त 2023 से फ़ौज की हिरासत में है। और फिर वो कहती हैं कि अभी हाल ही में इमरान खान की बहनों उज़्मा खान और अलीमा खान को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो एक पुरअमन मुजाहरे में शिरकत के लिए जा रही थी। इमरान खान की बहनों को इसलिए गिरफ्तार किया गया कि वो अपनी भाई की तरफ से जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं।
اس کے باوجود ان کو قید میں رکھنے کا کوئی مناسب جواز یا قانونی بنیاد نہیں ہے، لیکن وہ اس وقت جیل میں بند ہیں۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کا حوالہ دے کر وہ کہتی ہیں کہ اس سال جون میں غیر قانونی حراست سے متعلق اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ نے عمران خان کی حراست کو غیر قانونی اور منمانی پر مبنی قرار دے کر ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ عجلت اور فوری نوعیت کا معاملہ ہونے کے باعث ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان، ان کی بہنوں اور بھانجے کو فوری طور پر رہا کیا جائے، جبکہ ان کے بیٹوں سے ان کے ٹیلی فون پر جو رابطہ منقطع ہوا ہے اس کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جائے، اور تاکہ عمران خان سے متعلق براہ راست معلومات دستیاب ہو سکیں اور یہ تسلی ہو جائے کہ عمران خان صحیح سلامت ہیں اور ان کے ساتھ کوئی ناروا سلوک جو ہے وہ نہیں رکھا گیا۔ یہ کہہ رہی ہیں جمائمہ۔ اس کے بعد انہوں نے بار بار وہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ کیونکہ بند ہے، پاکستان میں یہ بند ہے، ٹویٹر بند ہے، تو انہوں نے باہر کے لوگوں سے کہا ہے کہ آپ اس کو ہائی لائٹ کریں۔ اب آپ دیکھیں نا کہ اس وقت عمران خان صاحب کے جو قابل اعتماد ساتھی ہیں، انتظار حسن پنجوتا، ایک ہفتہ ہو گیا ہے ان کی جبری گمشدگی کو، نہ وہ واپس آئے، نہ آغا شیخ سرور واپس آئے جو جبری طور پر گمشدہ ہیں، جو رپورٹ کر رہے تھے، جرنلسٹ ہیں، یوٹیوبر ہیں اور ڈیجیٹل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہیں، اور یہ اس وقت حالات ہیں، یہ صورتحال ہے۔ دیکھیں اب آتے ہیں جو تحریک انصاف کے اندر ایک کرائسس ہے۔ دیکھیں تحریک انصاف کے اندر کرائسس بہت شدید ہو گیا ہے، اور کرائسس اس لیے شدید ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں پورے کا پورا جو لیڈرشپ تھی، جو لیڈ کرنا تھا، وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کرنا تھا۔ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ 5 تاریخ کو انہوں نے سرنڈر کر دیا تھا، جو کچھ ہوا وہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ علی امین گنڈا پور صاحب کے سرنڈر کرنے کے بعد پی ٹی آئی کے اندر اس وقت ایک شدید کرائسس ہے، لیڈرشپ کا بہت شدید بحران آ گیا ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، سب ایک دوسرے پر شک کر رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو فوج کے ایجنٹ کہہ رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ کہہ رہے ہیں، سب ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں، یہ ملا ہوا ہے فوج کے ساتھ، یہ ملا ہوا ہے فوج کے ساتھ، یہ فوج کا بندہ ہے، یہ فوج کا بندہ ہے، اور کوئی فیصلہ سازی نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کیا کرنا ہے۔ دیکھیں سب سے اہم 2 پوزیشنز ہیں، ایک سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور جو کچھ کر رہے ہیں وہ آپ سب سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور علی امین گنڈا پور کا کوئی 5 اکتوبر کے بعد سے کوئی اگریسو بیان نہیں آیا۔ پہلے وہ بڑا للکارتے تھے، دھاڑتے تھے، بہت سخت تنقید کا نشانہ بناتے تھے اداروں کو، اسٹیبلشمنٹ کو، لیکن اب وہ اشاروں کنایوں میں بھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات نہیں کر رہے، اور ان کی جو باڈی لینگویج ہے اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیں گے، تو ان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ شکست خوردہ شخص والی ہے۔ آپ ان کی باڈی لینگویج دیکھ لیں، کوئی بیان نہیں ہے۔ آج دیکھ لیں نا کہ حکومت نے جو کمٹمنٹ کی، اور علی امین گنڈا پور نہیں کرنا چاہتے تھے، کوئی جو ہے وہ ایجیٹیشن نہیں کرنا چاہتے تھے، انہوں نے کیٹیگوریکل پارٹی کو بتا دیا تھا کہ بطور سی ایم اب میں لیڈ نہیں کروں گا پروٹیسٹ کو، نہ ہی سرکاری مشینری آئے گی کے پی کے کی، اور انہوں نے ڈرایا یہ پارٹی کو کہ ایک ہی صوبے میں ہماری حکومت ہے، یہ حکومت چلی گئی، سب پکڑے جائیں گے، سب جیلوں میں چلے جائیں گے، مجھے تو پھانسی لگا دی جائے گا، اور میں تو بہت یہ کر چکا ہوں، وہ کر چکا ہوں، مجھے تو یہ نہیں چھوڑیں گے، لہٰذا میری ہو گئی ہے بس، میرے ہاتھ ہیں کھڑے، یہ انہوں نے پارٹی کو کیٹیگوریکل بتا دیا ہوا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ 5 بجے یہ بات کنفرم ہو گئی تھی کہ عمران خان صاحب سے جو ملاقات کی کمٹمنٹ حکومت نے دی تھی وہ کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی، تو اور اس لمحے تک علی امین گنڈا پور صاحب کا کوئی کسی طرح کا جو ہے وہ بیان علی امین گنڈا پور صاحب کا نہیں آیا۔ وہ علی امین گنڈا پور جو بہت دھاڑتے تھے اور جو بہت سخت بیانات دیتے تھے، ان کی طرف سے مکمل طور پہ خاموشی ہے۔ اب پی ٹی آئی کے اندر یہ ہوا کہ ایک تو علی امین گنڈا پور ہی جب سرنڈر کر گئے تو سب مطلب حیران پریشان ہو گئے، اور سب کی کمر ٹوٹ گئی اس پوری تحریک کی۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔